प्रोग्राम सियासी लोग के साथ मैं हुज़मा खान रूमी। नाज़रीन, बिलावल भुट्टो जरदारी ने बड़ा अहम बयान दिया है आईनी अदालतों के क़याम के हवाले से। उन्होंने कहा कि आईनी अदालत जो है वो ज़रूरी भी है और मजबूरी भी है। अदलिया अपनी जिम्मेदारी पूरी करने में नाकाम हो चुकी है, मुल्की अदालती निज़ाम तबाह हो चुका, हज़ारों मुकदमात ज़ेरे इल्तवा हैं और मुझे इंसाफ के लिए 45 साल इंतज़ार करना पड़ा। उन्होंने मज़ीद कहा कि जब इफ्तिखार चौधरी PCO जज थे, कोई इनकलाबी नहीं, उस वक्त शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने यह तय किया था कि आईनी अदालत बनेगी, अदालती इस्लाहात होंगी और अवाम को फौरी इंसाफ मिलेगा। उन्होंने कहा कि हमने अपने माजी से सबक सीखा है, हम अपनी वकला बरादरी की बहुत इज्जत करते हैं। कानून साजी और आइन साजी अदालत के जरिए नहीं हो सकती, लेकिन जज साहिबान ने 184 और 186 के नाम पर खुद को इख्तियार दिया है कि वो आइन साजी कर सकते हैं। इस जो ये उनका बयान है उसको हम देखेंगे इसमें कि आइनी इस तनाजुर में कि आइनी अदालत का क़याम जो है वो कितना ज़रूरी है वक्त के लिए, और ये जो इसका क़याम है क्या ये वाहिद ऑप्शन है केसेस के हल के लिए, या मज़ीद जुडिशल रिफॉर्म्स भी लाने की ज़रूरत है, और क्या इस वक्त जो है वो मज़ीद जो जुडिशल रिफॉर्म्स लाने की बात है वो भी हो रही है या नहीं हो रही है। दूसरी जानिब इरफान सिद्दीकी साहब जो हैं वो उन्होंने अदलिया की आज़ादी आइन से ज़्यादा मुकद्दम नहीं हो सकती ये बयान दिया है, और उन्होंने ये भी कहा है कि आज पार्लियामेंट की आइनी तरमीम पर क़यामत बरपा है। आपने पार्लियामान को नहीं, पार्लियामान ने आपको बनाया है। ये इस बयान का भी आज अहाता करेंगे और ये भी देखेंगे कि जो जुडिशल रिफॉर्म्स जिनकी बात की जा रही है और आइनी अदालत के क़याम के हवाले से जो मिसाक़ जमहूरियत के हवाले दिए जा रहे हैं वो किस हद तक दुरुस्त हैं, और मिसाक़ जमहूरियत जो है उनके दूसरे पॉइंट्स पर किस हद तक अमल दरामद हो सका है। हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं कर्नल सैफ कुरैशी साहब, जो कि एक्स चेयरमैन प्राइम मिनिस्टर इंस्पेक्शन कमीशन है और इस वक्त जो हैं वो चेयरमैन नेशनल डेवलपमेंट फोरम है जो कि एक थिंक टैंक है। कर्नल साहब, आपको प्रोग्राम में मैं खुशामदीद कहूँगी। साथ ही हमें स्काइप लाइन पर ज्वाइन कर रहे हैं रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वकास मान साहब। वकास मान साहब, आपको भी मैं प्रोग्राम में वेलकम कहूँगी। कर्नल साहब, सबसे पहले तो ये जो अभी ये कहा जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट में चूँकि केसेस की तादाद में बहुत ज़्यादा इजाफा हो चुका है और इस वक्त जो है वो आइनी अदालत का क़याम बहुत अहम ज़रूरत बन चुका है, क्योंकि केसेस इतने ज़्यादा हो गए हैं कि आवाम के लिए जो है वो अदालतें जो है वो कम पड़ रही हैं। तो क्या आप ये समझते हैं कि क्या ये वाहिद ऑप्शन है हमारे पास कि हम जो है वो एक अलहदा से अदालत बना दें, या फिर ये जो हमारी जितनी भी कोर्ट्स हैं, सेशन कोर्ट्स हैं, सिविल कोर्ट्स हैं, या जो ये हाई कोर्ट्स हैं, इनमें जुडिशल रिफॉर्म्स ले आएँ या इनमें जजेस की तादाद को बढ़ा दें? क्या आपके जहन में जो है ख्याल में ये बेहतरीन ऑप्शन होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आईनी अदालत की ज़रूरत तो है जी, उससे तो किसी को भी इनकार नहीं है, और आईनी अदालत जो है वो मेरिट पे बननी चाहिए और इस किस्म की बननी चाहिए कि जिसके ऊपर कोई फरीक भी उंगली रेज़ ना कर सके। दूसरी बात ये कि आईनी अदालत वाहद मसले का हल नहीं है, आपको टोटल जुडिशल रिफॉर्म लाने पड़ेंगे फ्रॉम टॉप टू बॉटम। जुडिशल सिस्टम सारे का सारा ठीक करना पड़ेगा और इसके ऊपर जितने भी यूरिस्ट हैं तमाम मुत्फिक हैं कि जुडिशल सिस्टम पे जो लोड पड़ गया है और जितना अभी मतवातर लोड आ रहा है वो किसी भी जज, बेशक वो कितना कॉम्पिटेंट और ऑनेस्ट क्यों ना हो, और ये मैं ज़रूर कहूँगा कि अदलिया के हमारी अदलिया के अंदर जज साहबान का मयार काबिल तारीफ़ है, उनकी कॉम्पिटेंस, उनकी क्वालिफ़िकेशन, उनकी इंटेग्रिटी ऑन दी सबकी मैं नहीं कह सकता, मगर मेजॉरिटी की जितनी तारीफ़ की जाए उतनी कम है। और हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि जब हम जुडिशल रिफॉर्म की तरफ जा रहे हैं तो ये इतना बड़ा काम है कि जो भी गवर्नमेंट कर गई, और अगर शहबाज साहब कर गए, शहबाज साहब बहुत काम करने के पंजाब में बड़ा नाम है और अभी भी बड़ी उम्मीदें हैं उनसे, अगर वो ये काम कर सके तो इसके अंदर काम ऐसा करें कि जिसके अंदर कोई उंगली रेज ना कर सके, जिसको ये ना कहा जा सके कि ये गवर्नमेंट ने अपनी हुकूमत बचाने के लिए किया, कोई ये ना कह सके कि ये मखसूस नशिस्तों
کو کنٹرول کرنے کے لیے ہے، کوئی کہ یہ نہ کہہ سکے یہ قاضی فیض عیسیٰ صاحب کے لیے کیا. کسی کے اوپر کسی محترم پرسنالٹی پہ، کسی محترم جج پہ اور کسی بھی ادارے پہ کوئی حرف نہ آئے، تو اس کے لیے میری گزارش ہوگی کہ اس کو براڈ بیس کریں، اس میں جورس شامل کریں، اس میں بار کونسل شامل کریں، اور اس میں جیسے میاں نواز شریف نے جب ملک بڑی ہی سنگین حالات سے گزر رہا تھا، مجھے یاد ہے کہ جب ٹیررزم پیک پہ تھی اور ضرورت پیش آ گئی پاکستان آرمی کو اس کا محاسبہ کرنے کے لیے اور اس کے آپریشن کرنے کے لیے، اور چند ایک اور بڑے میجر ڈیسیجن جب ہو رہے تھے، تو انہوں نے ہر دفعہ آل پارٹیز کانفرنس بلائی، اور نہ صرف یہ کیا کہ چند ایک لوگوں کو ڈراپ کر کے آل پارٹیز کہہ دی، انہوں نے فزیکلی خود انشور کیا کہ تمام حضرات انکلوڈنگ عمران خان صاحب، انکلوڈنگ شیخ رشید، انکلوڈنگ چودھری شجاعت، کوئی بندہ بھی باہر نہ رہے. اور یہ ایک دفعہ نہیں جی، یہ 3 دفعہ ہوا، اور ہر دفعہ ٹوٹل یونینیمس ڈیسیجن ہوا. اور یہ جو ڈیسیجن ہوئے یہ کسی کو مینوپولیٹ نہیں کیا، کسی کو جلدی نہیں کی، کئی گھنٹے بیٹھ کے یہ کانفرنسیں چلتی رہیں، ہر ایک کو موقع ملا، ہر ایک نے اپنی تجاویز دیں، اور اس کے مطابق یہ لاہ عمل تیار کیا گیا، اور وہ لاہ عمل آج تک لیٹ ڈاؤن ہے. اور یہ دیکھیے جب آپ کسی قومی سلامتی کے ایشو پہ جاتے ہیں، اس وقت تو ملک کے حالات اور واقعات جو ہیں وہ اتنے سنگین ہیں. ہم ایک جنگ میں ہیں 2 صوبوں میں، بلوچستان میں پوری جنگ لگی ہوئی ہے، ہم زبان پہ لائیں کہ نہ لائیں. یہ ٹیررزم کی لاسٹ سٹیج ہے. جب آپ اداروں کو ٹارگٹ کریں، جب آپ فوج کو ٹارگٹ کریں، جب آپ لیڈرشپ کو ٹارگٹ کریں، جب آپ حکومت کو ٹارگٹ کریں، جب آپ ہر روز ڈی اسٹیبلائز کریں. لیکن کرنل صاحب یہ جو ٹیررزم ہے یہ کہیں نہ کہیں ہماری غلط پالیسیاں ان کا بھی نتیجہ بھی تو ہے، کیونکہ اگر یہ غلط پالیسیاں جو ہیں وہ ایک ٹائم پر نہ بنائی جاتی ہیں، ان کو اس طرح سے کیونکہ اب ایک مائنڈ سیٹ بن چکا ہے ہمارے یہاں پر، ایک سینٹیمنٹ جو ہے وہ موجود ہے. تو جب تک یہ سینٹیمنٹ موجود رہا، ہم نے یہ دیکھا کہ جو دہشت گردی ہے وہ بڑی آگے بھی بڑھتی رہی، اور دہشت گردی کے ہاتھوں جو ہے وہ ہم بہت زیادہ اس کا نشانہ بھی بنتے رہے. اور آج بھی جو ہے وہ آج بھی 2 صوبے اگر یہ سفر کر رہے ہیں تو کہیں نہ کہیں ہماری پالیسیز ہی ہیں جنہوں نے ہمیں یہ نقصان پہنچایا ہے. تو کہیں ہمیں ان پالیسی کو جا کر ریوزٹ کر کے ان کو کریکٹ کرنے کی بھی تو ضرورت ہے. لیکن کریکٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے بلا شبہ، لیکن جو اپنی غلطیاں ہیں ان کی نشاندہی کر کے ایٹ لیسٹ عوام تک بھی یہ بات پہنچا دی جائے کہ یہ غلطیاں ہیں، یہ ہماری پالیسی میں ہماری غلطیاں تھیں، تو ان کی وجہ سے ہمیں یہ نتائج بھگتنا پڑے. جی میں عرض کروں گا کہ پالیسیز میں بھی خامیاں رہی ہیں، مگر پالیسیز سے زیادہ ہمارے آس پاس چاروں طرف ہم دشمنوں کے نرکے میں گرے ہوئے ہیں. جی ہم ایک طرف نہیں، ہم ایسٹ ویسٹ ہر طرف سے وہ لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان کو ہر حالت میں نقصان پہنچانا ہے. ہم بے شمار ایسے واقعات سے اور بے شمار ایسے بیٹل ایکشن سے اور وار سین سے گزر چکے ہیں. ہم آدھا ملک کو آ بیٹھے ہیں. ہماری غلطیاں تو تھیں ہی تھیں، مگر ان غلطیوں کو کس طریقے سے ایکسپلائٹ کیا گیا، ان کو کیسے میگنیفائی کیا گیا، کیسے ہمارے اندر سے لوگوں کو، وفادار لوگوں کو غدار کنورٹ کیا گیا. یہ ساری ہسٹری ہمارے سامنے ہے. آپ بنگلہ دیش کی مثال دیکھ لیں. لیکن دشمن عناصر والا فیکٹر تو کانسٹنٹ ہے نا. جب آپ کے علم میں ہے کہ یہ تو دشمن سے تو آپ اچھائی کی ایکسپیکٹیشن نہیں رکھ سکتے نا. تو جب دشمن والا فیکٹر آپ نے کانسٹنٹ کر دینا، لیکن جو اپنی غلطیاں ہیں ان کو تو کم از کم ریوزٹ کر سکتے ہیں. جی ضرور تو حالات تھوڑے سے بہتر ہو سکتے ہیں. میں آپ سے ٹوٹل ایگری کرتا ہوں. جتنی ہماری غلطیاں ہمیں فوراً امپروو کرنی چاہیے. ہمیں بلوچی عوام تک پہنچنا چاہیے. جو بھی گورنمنٹ آتی ہے وہ فنڈ بھی ڈبل کر دیتی ہے، وہ بے شمار پروگرام بھی ادھر پلان کرتی ہے، وہ لانچ بھی کرتی ہے. سی پیک بھی لانچ ہوا، گوادر بھی، ہر چیز بلوچستان کی طرف لانچ ہوتی ہے. مگر جو لانچ ہوتی ہے اس کی کمپلیشن اور اس کے فوائد جو ہیں وہ لوگوں تک پہنچانا، یہ اس کو بھی ساتھ لانچ ہونا چاہیے. کانسٹنٹ مانیٹرنگ، کانسٹنٹ ایگزیکیوشن، کانسٹنٹ ریچنگ ٹو دی ماسز. ایگزیکیوشن اور امپلیمنٹیشن کا مسئلہ تو پورے ملک میں ہے. وہ اگرچہ کہ بلوچستان اس سے زیادہ سفر کرتا ہے، لیکن پورا ملک جو ہے وہ اس ایک معاملے سے جو ہے بہت زیادہ سفر کرتا ہے. اور ایک چیز میں اور عرض کروں گا کہ ہمیں کانسنٹریٹ صرف
सरदार मलक बड़े बड़े लोगों पे की बजाय हमें अगर जो हम उनके थ्रू देते हैं, अगर कि ये उनके थ्रू फंड जाएंगे, मैं PSDP प्रोजेक्ट की बात कर रहा हूँ जी, तो फिर हम ये गारंटी करें कि उसके अंदर करप्शन का एलिमेंट नहीं होगा, और अगर होगा तो प्रॉम्प्ट डिटरेंट पनिशमेंट देयर एंड देन दी जाएगी। ठीक। वकास साहब, कमिंग टू द टॉपिक, आईनी अदालत के क़याम की आपकी भी जो जमात है वो हामी रही है। इस वक्त आईनी अदालत के क़याम को आप इतना ज़्यादा क्रिटिसाइज क्यों कर रहे हैं? देखिए, मामला आईनी अदालत के क़याम का नहीं है। आईनी अदालत का अगर क़याम हो और साफ और शफाफ तरीके से हो, ट्रांसपेरेंसी से हो, तो हमें कोई इतराज़ नहीं होगा। इशू ये तब बनता है कि जब आप रात के अंधेरे में MNAs और सेनेटर्स को जो है वो आप कभी टाइम देते हैं, इतने बजे इजलास होगा, फिर शाम 6 बजे, फिर रात 10 बजे, पूरी रात उनको बिठाए रखते हैं। और आप खुद सोचें, और दूसरी तरफ आप लोगों को मनाने में लगे हुए हैं कि अच्छा किसी तरह हमारे वोट पूरे हो जाएं, और अगर आप उनको मना लेते हैं तो जो आपने मेंबरान को बिठाया हुआ है रात को, उनसे फिर आपने डिस्कशन थोड़ी करवानी है, उनसे तो आपने सिर्फ यस नो करवाना है। तो हमें इशू इस चीज पे है, जैसे कर्नल साहब ने भी पहले कहा कि आप ये अगर मुल्क और कौम के मफाद में है तो इसको छुपाने की क्या जरूरत है। रात के अंधेरे में तो चोरी की जाती है, दिन के उजाले में आप इसको डिबेट का हिस्सा बनाएं, आप इसको मुसद्दे को खोलें, लोगों को इस पे गौर करने दें, बहस होने दें, उसके बाद इसके ऊपर महीना लग जाए, 2 महीने 4 महीने लग जाए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बल्कि कुछ आप जब डिस्कशन करेंगे तो कुछ अच्छी चीजें सामने आ जाएंगी, कंसेंसस डेवलप हो जाएगा। तो हम तो यही कह रहे हैं कि इसको पर्सन स्पेसिफिक ना करें, क्योंकि जिस तरह से ये किया जा रहा है, ये हमारे सामने है कि हमें इससे ये बदबू आती है कि ये पर्सन स्पेसिफिक है। ये काजी फायज ईसा के लिए किया जा रहा है, ये अपनी चोरियों को छुपाने के लिए किया जा रहा है कि 8 फरवरी को के इलेक्शन को में जो धांधली की गई उसको छुपाने के लिए किया जा रहा है। अगर इसको ट्रांसपेरेंसी से करें, इसको ओपन करें, डिस्कशन करें, तो हमें कोई इतराज नहीं है। उसके ऊपर किसी को भी क्या इतराज होगा। ठीक है, यानी कि अगर ये इसका जो चेक एंड बैलेंस है उसका प्रॉपर किया जाए और आपके साथ डिस्कस किया जाए। लेकिन दूसरी तरफ वकास मान साहब, हम ये भी तो देखते हैं ना कि बहुत से मामलात में आप पॉलिटिकल पार्टीज दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज के साथ बैठने के लिए तैयार ही नहीं है। तो जब सिर्फ तनकीद बराए तनकीद होगी तो फिर मामलात जो है वो आगे तो नहीं बढ़ सकेंगे। फिर आप ये कैसे एक्सपेक्ट करेंगे कि पार्लियामेंट में डिबेट भी हो और फिर आपको उस लूप में भी लिया जाए? नहीं, देखिए, रिगार्डलेस हमारे डिफरेंसेस अपनी जगह पे। ऑल आई एम ट्राइंग टू से कि आपका जो मुसवदा है उसको आप टेबल करें। आप उसको क्यों छुपा रहे हैं? जब वजीर कानून जो है उसको मुसवदे का नहीं पता और उसको बाद में पता चलता है, तो इसका मतलब है कि वो कहीं और से आ रहा है। और जिस तरह की वो एक्चुअल डॉक्यूमेंट तो पता नहीं क्या था या क्या नहीं है, जो चीजें सामने आई, जैसे आर्टिकल 199 को चेंज करने की बात हुई, इस तरह की बहुत सारी और जो है जो बुनियादी इंसानी हुकूक की जो उसके अंदर शिकें हैं उनको तब्दील करने के लिए। अब जैसे आर्टिकल 199 है, तहरीक इंसाफ को या वकास मान को छोड़ दें, कोई पाकिस्तान का शहरी जिसकी किसी रियासती इदारे में सुनवाई ना हो रही हो तो वो हाई कोर्ट में जा सकता है और जाके अपनी रिट पिटीशन फाइल कर सकता है। आप इस तरह की चीजों को अगर चेंज करेंगे और ट्राइकोटमी ऑफ पावर को अगर आप उसके ऊपर ज़र्ब लगाने की कोशिश करेंगे और रात के अंधेरे में कोशिश करेंगे तो उस पर सवाल उठेंगे। और जिस तरह के फैसले जो हैं वो कंटिन्यूसली काजी फायज ईसा साहब की अदालत से आ रहे हैं। अब जैसे कि हमारे सामने है कि कल उन्होंने जो किया इसके ऊपर जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के ऊपर जो उन्होंने जो कल उसका खुलासा हुआ है। अब मुझे ये समझ नहीं आ रही कि आप इस चीज को क्यों छुपाना चाह रहे हैं। मतलब अगर इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स अपना काम करें, आप टेक्निकलिटीज के अंदर जाके उसको डिरेल कर रहे हैं। इलेक्शन कमीशन क्यों वहां पे सो जाता है कि इलेक्शन कमीशन को नहीं पता कि विद इन द सर्टेन नंबर ऑफ डेज आपने फॉर्म 45 अपनी वेबसाइट के ऊपर जो है वो आपने लगाने हैं। ये उनकी एक आईनी जिम्मेदारी है। 4 महीने ट्रिब्यूनल्स ने अपने फैसले करने हैं, ये आईनी जिम्मेदारियां नहीं है। यहाँ पे आईनी जिम्मेदारियां भूल जाती हैं, लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट
کا لارجر بینچ یہ فیصلہ دیتا ہے کہ جو مخصوص نشستیں ہیں وہ تحریک انصاف کو دی جائیں، وہاں پہ الیکشن کمیشن 6 اجلاس کرنے کے بعد بھی فیصلہ نہیں کرتا. تو ان ساری چیزوں سے ہمیں یہ لگتا ہے کہ یہ پرسن اسپیسیفک کیا جا رہا ہے. سو اس لیے ہم یہ چاہتے ہیں کہ پرسن اسپیسیفک کی بات کر رہے ہیں تو جو آپ کی جو جماعت ہے وہ کہیں نہ کہیں ایسا یہ تاثر ضرور ملتا ہے کہ جو آپ کی پسند ہے یا جو آپ کے حق میں فیصلے دیتے ہیں ان کو آپ کہتے ہیں کہ یہ ججز جو ہیں یہ بڑے اپ رائٹ ہیں اور درست فیصلے کرتے ہیں، لیکن جو آپ کے اگینسٹ فیصلے دیتے ہیں تو ان کا جو امیج ہے وہ اسی طرح سے کر کے خراب کرنے کی کوشش ہوتی ہے، ڈسٹارٹ کرنے کی کوشش ہوتی ہے اور انہیں تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے. تو یہ بھی تو ایک رویہ جو پاکستان تحریک انصاف میں موجود ہے، یہ بھی تو ختم ہونا چاہیے نا. اگر آپ اس کو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے حق میں اگر فیصلہ نہیں بھی ہے لیکن وہ اگر رائٹ فیصلہ ہے، آئین اور قانون کے مطابق ہے، تو اس کو آپ کی طرف سے اون بھی کیا جانا چاہیے. کوئی ایک فیصلہ بتا دیں جو سپریم کورٹ نے ہمارے خلاف کیا اور ہم نے کہا کہ ہم اس کو نہیں مانیں. It's not about سپریم کورٹ، only سپریم کورٹ نہیں. آپ دیکھیں آپ نے جس طرح سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو اس وقت جو ہے یہ ایون جو مخصوص نشستوں والا معاملہ ہوا، اگرچہ کہ یہ آپ کے حق میں فیصلہ آیا لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ آپ مسلسل کرٹیک کا نشانہ بنا رہے ہیں نا مخصوص ججز کو. یہ آپ ایک لائک مائنڈڈ ججز والا تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں جو ہم نے دیکھا کہ ثاقب نثار والے دور میں بھی تھا، پھر بندیالی دور میں بھی تھا. تو یہ فیصلے اس وقت آپ کے حق میں آتے رہے ہیں، تو یہ بہت زیادہ دور کی بات نہیں ہے، ماضی کی بات نہیں ہے. جی مجھے جواب دینے دیں. دیکھیں میں آپ سے گزارش یہ کرتا ہوں کہ کسی بھی فیصلے کے اوپر تنقید کرنا وہ میرا آپ کا کسی بھی شہری کا حق ہے، ہم کر سکتے ہیں تنقید. ٹھیک ہو گیا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کوئی ایک فیصلہ بتا دے کسی عدالت کا جس کے اوپر تحریک انصاف نے کہا ہو کہ ہم نے عمل نہیں کرنا. عمل نہیں کرنا کی بات تو شاید آپ نے نہیں کی ہے، لیکن آپ نے ان ججز کو بہت تنقید کا نشانہ بنایا. بی آپ میری بات تو سن لیں. میں کہہ رہا ہوں کہ تنقید کرنا ہر ایک کا حق ہے، ہم کسی بھی فیصلے پہ تنقید کر سکتے ہیں. بات وہی آتی ہے کہ جیسے آپ نے شروع میں کہا کہ امپلیمنٹیشن کا پرابلم ہے ہمارے ہاں. ہم نے کسی فیصلے کے اوپر کہا کہ جی اس کو ہم نہیں مانیں گے یا اس کے اوپر ہم جو ہے وہ عمل نہیں کریں گے. ویئر ایز جو موجودہ گورنمنٹ ہے وہ کہہ رہی ہے کہ جی ہم اس فیصلے کو مانتے ہی نہیں ہیں، اس پہ ہم عمل ہی نہیں کریں گے. تو اس طرح ملک کو کیسے لے کے چلیں گے؟ اگر آپ کی سپریم جوڈیشری کو فیصلہ کرتی ہے اور آپ کی جو حکومت ہے وہ کہتی ہے جی ہم اس کو مانیں گے نہیں، ہم اس کو ہوا میں کر دیں گے، تو is that how you going to try how you trying to run the country؟ یہ تو پھر اس میں انارکی ہوگی اور تو کچھ نہیں ہوگا. ایکچولی ان رویوں سے جو ہے وہ کنفرنٹیشن ایک جو ہے وہ بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور کیا یہ رخ اختیار کرے گی اس پہ ہم بات کریں گے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس حاضر ہوتے ہیں اور یہیں سے گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے.